बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जवाब दो और मैं हूं आपका मेज़बान गुफरान चुगताई। ख़ातिन हज़रात, जिस तरह से मुल्क में एक सियासी सूरत हाल इस वक्त मौजूद है, PTI की हुकूमत जब से वफाकी हुकूमत से अपने घर गई है और एक आईनी तरीक़ाकार के मुताबिक उन्हें नो कॉन्फिडेंस मोशन का सामना करना पड़ा, उसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान के बाद जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अब मुल्क की बाग दौड़ संभाल ली और वो बहुत तेज़ी और सुरत से कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क की वसाइल जो मसाइल उस पर काबू पाने की कोशिश की जाए। काबीना की हल्फ बर्दारी में कुछ ताख़ीर ज़रूर है, लेकिन अब काबीना ने हल्फ उठा लिया और जो उनके जो वज़ीर और मुशीरान हैं वो अपने अपने ओहदों पर फायज हो चुके हैं। अब देखना यह है कि जिन चैलेंजेस का सामना है इस मौजूदा हुकूमत को, अगर 7 से 8 इत्तेहादी जमातें उनके साथ हैं, उन सबको नुमाइंदगी भी दी गई है, लेकिन क्या हुकूमत इन तमाम मसाइल पर काबू पाने में कामयाब हो जाएगी और अपोजिशन की कल की तमाम जमातें जो आज हुकूमत में मौजूद हैं वो एक तरह से इकट्ठा रह पाएंगी और जो भी आवाम के मसाइल हैं, ख़ास तौर पे जो महंगाई का मसला है और मुख्तलिफ महकमों में जिस तरह से कहा जा रहा था कि बदनज़्मी बहुत ज़्यादा है, क्या उस पर काबू पाना इतना आसान होगा? इस पर आज से रास्ते गुफ्तगू के लिए मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर स्टूडियो में मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब सदीकुल फारूक साहब। सदीकुल फारूक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सर, ये बताइएगा कि काबीना ने हल्फ तो उठा लिया है और काफ़ी ताख़ीर भी हुई, यकीनन उसकी वजह वो इत्तेहादी पार्टियां भी थी जिनको मुख्तलिफ जगह पर करना था। अब असल मामला और असल हुकूमत का जो इम्तिहान है सर, वो तो अब शुरू होगा। किस तरह से देखते हैं आप बतौर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और अपनी क़यादत के हवाले से उनकी जो इस्तेदाद है? शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब में बहुत अच्छा काम किया इससे पहले भी, अब वो एक विफाक के लेवल पर जब हैं तो कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। वफाकी काबीना बन गई और सुबह काबीना का इजलास भी वजीर आज़म साहब ने बुला लिया है जी, और इसमें आपने देखा होगा कि तकरीबन तमाम वजीर तजुर्बाकार हैं। इमरान खान साहब की तरह ना तजुर्बाकार और मेरा ख्याल है ना अहल भी कोई नहीं। तो अच्छे लीडर, अच्छे वजीर आज़म की क़यादत में ये टीम काम करेगी, अपने अपने शोबे में इन्हें हिदायत भी दे दी जाएंगी और शहबाज शरीफ साहब हर वजीर से उनकी कारकर्दगी का जो हिसाब है वो भी लेते रहेंगे महीने 2 महीने के बाद, ताकि कौम के मसाइल हल करने में जो प्रोग्रेस है वो मालूम हो कि कितनी प्रोग्रेस हुई है। क्योंकि अगर निगरानी ना की जाए और खुद अपनी अकाउंटेबिलिटी ना की जाए तो फिर जरा सहलंगारी से लोग काम लेते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब ना खुद ढील पसंद करते हैं, ना किसी को जो उनकी टीम का मेंबर हो उसे ढीला छोड़ते हैं। तो इस वक्त बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, जैसा आपने अपने इंट्रो में जिक्र किया, बड़े चैलेंजेस हैं। इमरान खान मुल्क को एक दलदल में धकेल के गए हैं, आवाम को महंगाई और बेरोजगारी की आग में डाल दिया है, तनूर में डाल दिया है, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को तबाह बर्बाद करके गए हैं, गवर्नेंस का वो बेड़ा गर्क करके गए हैं, मईशत को उसका बेड़ा गर्क कर दिया। ये तो उनके अपने वजीर जहांगीर, क्या नाम है अपना, तरीन साहब जो है, शौकत तरीन, उन्होंने कहा और उन्होंने तो अब ये भी इतराफ किया कि इमरान खान और हमारी हुकूमत के पास तो कोई माशी मंसूबा ही नहीं था। तो अब इस सूरत में जब मुल्क को पहुंचाया जाए और उससे निकालना ये चैलेंज भी है, और जो निकालेगा वो एक तरफ तो कौम उसकी शुक्रगुजार होगी, दूसरी तरफ मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला भी उसको इसका अजर देंगे। सदीकुल फारूक साहब, आपने जिन नेक ख्वाहिशात का जिक्र किया, यकीनन तमाम पाकिस्तानी ये चाहते हैं कि इस सियासी बहरान के बाद जो सबसे बड़ा बहरान है वो एक मुआशी बहरान है। तो मईशत के मैदान में अभी IMF के साथ भी मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिश है कि जो मनसूबाजात रुके हुए थे उनको पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। अभी मेट्रो का मनसूबा भी था उधर, उसकी भी उन्होंने इफ्तिताह किया, अगरचे बाद लोग कह रहे हैं कि 2 महीने पहले से ये प्लान था कि इसका इफ्तिताह होना है। तो जो पंजाब स्पीड के नाम से जो उनका एक लक़ब था और चाइना ख़ास तौर पे उनको इस पर बड़ा एडमायर भी करता था, विफाक के सतह पे आपको लगता है कि उसी स्पीड के साथ शहबाज शरीफ जाएंगे? आज मैंने एक और खबर भी पढ़ी है कि उन्होंने ये कहा था कि आटे की कीमत सस्ती और फ्लोर मिल एसोसिएशन की जानिब से वो आटे की कीमत 400 रुपये मुकर्रर की गई। इसी तरह उन्होंने शायद चीनी की कीमत भी 70 रुपये करने का ऐलान किया है यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर और आपके रमज़ान बाज़ार में। ये सारा रिलीफ जो दिया जा रहा है
शहबाज शरीफ साहब इसके ऊपर पीछे जो फंड्स हैं और वो सारी तमाम चीजें हैं, आपको लगता है कि उसी स्पीड के साथ काम होगा जिस तरह से पंजाब में हो रहा था सर? जी देखिए, पहली बात तो माशी इस्तेकाम और माशी तरक्की के लिए जो माहौल बनाना होता है, उस माहौल के लिए पहला कदम है सियासी इस्तेकाम का। जी हाँ। अब हमारी तरफ से हत्ता के पीटीआई को भी शाखे जैतून है कि भाई मुल्क के लिए काम करो, बतौर अपोजिशन अपना किरदार अदा करो। ठीक है जी। अंदर जो 8 पार्टियां और इसके अलावा भी हैं, सब इस वक्त सर जोड़ के और हाथ मिला के बैठी हुई हैं। और मैं एक बात कह दूं कि अगर इनमें से किसी ने या एक से ज्यादा ने इस वक्त जो इकट्ठे हम हो चुके हैं, इस इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश की या फर्ज करें तोड़ डाला, कौम भी हंसेगी, कौम और दुनिया भी हंसेगी, और इमरान खान तो जाहिर है वो तो कह के लगाएंगे, और मुल्क जो है उसको फिर दलदल से नहीं निकाला जाएगा। फिर अल्लाह न करे अगर हमारी ये टीम जिसकी क्रेडिबिलिटी भी है, यानी शहबाज शरीफ साहब की एक क्रेडिबिलिटी है, नवाज शरीफ साहब की क्रेडिबिलिटी है, पीपल्स पार्टी और सारी जमातें जब इकट्ठी होंगी तो इनकी एक क्रेडिबिलिटी बन जाती है। जो इस वक्त बैन अवी सतह पे तमाम ममालिक जो एक गोया खुश आमदीद कह रहे हैं, कतर के सफीर मिल गए, कतर के अमीर साहब का फोन आ गया, कतर पेट्रोकेमिकल और इस तरह की चीजों में सऊदी अरब के बाद बहुत आगे है। सऊदी अरब के प्रिंस का फोन भी आ गया, उन्होंने दावत भी दे दी दौरे की। चाइना का सफीर भी मिल गया और चीन भी जाना है उन्होंने। इसी तरह यूरोपियन यूनियन और बाकी जो मामलात हैं, हमारा सबसे बड़ा जो मुखालिफ है वो इंडिया है, उसकी तरफ से भी एक पैगाम तो आया ना। तो इस सारी चीज से आप ये देखें कि ये वेलकमिंग साइन है। डॉलर थोड़ा ऊपर नीचे होगा, लेकिन आप ये देखें कि एक दिन में 8 रुपए डॉलर सस्ता हुआ। एक दिन में 1700 पॉइंट स्टॉक एक्सचेंज ऊपर गया। तो इस तरह जब ये सारे इकदामात करेंगे और सियासी इस्तेकाम होगा, पॉलिसियों का तसलसल होगा, तो फिर आप देखेंगे कि मुल्क मसाइल की दलदल से निकलेगा। और दूसरा आपने कहा कि आटा, चीनी, यूटिलिटी स्टोर्स, देखिए पाकिस्तान बड़ा मुल्क है, 8,000 रुपए का बजट है। अगर ये पैसे जाया न किए जाएं उल्लो पल्लो में और दावे जुबानी न किए जाएं, तो अवाम को इन चीजों पर रिलीफ दिया जा सकता है, किसी बड़े मंसूबे को मुअख्खर करके, किसी बड़े मंसूबे में थोड़ा सा पैसा निकाल के। और हुकूमत के पास बहुत से जो है वो चॉइसेस होते हैं, बहुत से अल्टरनेटिव्स होते हैं जिनसे वो पैसे निकाल के वो अवाम को रिलीफ दे सकती है, और अवाम को रिलीफ देना बहुत जरूरी है। अच्छा सर, आपने जिस तरह से जिक्र किया कि चूंकि इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर हुकूमत बनाई गई है, और क्योंकि इस तरह की हुकूमत हमेशा एक नाजुक दौराए पे खड़ी होती है, क्योंकि अगर आपके इत्तेहादी आपसे नाराज हो जाएं किसी भी मामले पर, जिस तरह से आखिरी वक्त में तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ दिया उन्होंने, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने गुज़िश्ता दिनों में ये एक बयान दिया कि मसलियत की भी एक हद होती है और JUIF का अपना एक मकाम है इस तहरीक के अंदर और इस हुकूमत के अंदर। और उन्होंने कहीं फौरी मुतालबा भी किया कि इलेक्शन करवाए जाएं, और उन्होंने कहा कि अगर कुछ ज़रूरी इस्लाहात हैं तो वो कर ली जाएं। तो क्या कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं मौलाना फजलुर रहमान को, या वो किसी ओहदे के मुतमन्नी थे जो उन्हें नहीं दिया गया, जिसके बाद उनको ये बयान देना पड़ा सर? नहीं, ये तो देखिए ना, एक खुली मशावरत भी है और मीटिंग में मशावरत भी है। देखिए मौलाना फजलुर रहमान साहब 4 साल से ये बात कहते चले आ रहे थे। पहले दिन उन्होंने, इलेक्शन हुआ 25 जुलाई को, 26 या 27 को उन्होंने कहा जी इस्तीफे दे दिए जाएं, लेकिन फिर साथ हम सब लोग चलते चले आए। उन्होंने यहाँ जनाब अली एक धरना दिया आके, और फिर वो धरना खत्म भी हुआ। हमने उसूली तौर पर सपोर्ट भी किया, इसलिए कि सारी बाकी पार्टियां ये चाहती थी कि ये बंदा जो इतने बड़े नारे लगा के आया है इमरान खान, वो अमलन या तो उन नारों को सच्चा साबित कर दिखाए, या फिर वाकई अवाम की अदालत में ये नाकाम हो जाए। तो वो नाकाम हुआ। फिर वो वक्त जब आया तो फिर हम सारे इकट्ठे हैं। अब भी अगर वो कहते हैं कि इंतखाबात जल्दी कराए जाएं, तो जाहिर है बहुत जीरक सियासतदान है मौलाना फजलुर रहमान साहब। उन्हें मालूम है
کہ سپریم کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر صاحب نے یہ بتایا ہے سپریم کورٹ کو کہ ہم 7 مہینے سے پہلے الیکشن کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. ٹھیک ہے جناب. اب اس سے ان کا یہ مطلب ہوگا کہ چونکہ 12 اگست کو اپنا اسمبلی نے اوتھ لیا تھا تو 11 اگست 2023 تک اس پارلیمنٹ اس اسمبلی کی مدت ہے. تو بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 11 اگست 23 تک کام کرنا چاہیے تاکہ ہم کچھ میدانوں میں اچھے نتائج پیدا کر دیں, پھر جائیں عوام کی عدالت میں. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ 6-7 مہینے 8 مہینے چلیں, اب اکتوبر نومبر میں الیکشن ڈیٹ دے دیں, یعنی نومبر کا مطلب آج سے 7 مہینے اور کچھ دن ہے, تو آپ ڈیٹ دے دیجیے اور پھر اس کے بعد الیکشن میں چلے جائیں. تو اس پہ بھی مل بیٹھ کے بات ہو جائے گی. اگر ریزلٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے تو پھر میرا خیال ہے مدت جو اس اسمبلی کی باقی ہے اسے پورا کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں بلکہ فائدہ ہوگا. سر, مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ صدر مملکت کا عہدہ تقاضا کر رہے ہیں. اگر عارف علوی صاحب گھر جاتے ہیں یا ریزائن کرتے ہیں یا ان کو ہٹایا جاتا ہے تو کیا مشاورت میں یا کہیں یہ بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان ہمارے اسلامی جو ہے وہ اس ملک کے مملکت پاکستان کے نئے صدر بھی ہو سکتے ہیں؟ سر, اب مولانا فضل الرحمان صاحب اور عارف علوی صاحب 2 لوگوں کا ذکر آپ نے کیا ہے. دیکھیں, صدر مملکت آئین کے مطابق The president is the symbol of national unity. یہ انگریزی کے الفاظ جی ہاں بالکل, کہ صدر مملکت قومی یکجہتی کی علامت ہوتا ہے. یہ عارف علوی صاحب کا جو رویہ ہے یہ قومی یکجہتی کی علامت ہے یا ایک پارٹی کے ورکر کا رویہ ہے؟ انہوں نے جو حلف اٹھایا ہے کہ میں ریاست کے لیے, ملک کے لیے مفادات سے بالاتر ہو کر کام کروں گا, آئین کا تحفظ کروں گا, یہ جو کر رہے ہیں کیا وہ اپنی آئینی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں؟ کیا وہ اپنے حلف کا تقاضا پورا کر رہے ہیں؟ اسی طرح گورنر پنجاب ہے, اسی طرح سے ڈپٹی اسپیکر نے کیا, اسی طرح سے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی کا وہ کر رہا ہے. یہ ساری باتیں جو ہیں یہ بہت غلط ہے. اب آئیے مولانا فضل الرحمان صاحب کے صدر مملکت بننے کے حوالے سے. مولانا فضل الرحمان صاحب دیکھیں, انہوں نے وزارتیں, ان کا بیٹا بھی وزیر بنا, ان کے پارٹی کے ایک اور صاحب جو ہیں وہ وزیر مذہبی امور بھی بن گئے, ان کا ایک پارٹی کا جو ہے وہ ڈپٹی اسپیکر بھی جو ہے بن جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بالکل ساتھ ہیں. رہ گیا ان کا صدر بننا, تو اس میں وہ صلاحیتیں تو ان میں ہیں, خوبیاں تو ان میں ہیں, لیکن یہ ساری پی ڈی ایم بیٹھ کے اور پی ڈی ایم کے ساتھ باقی جو ہمارا ایک اتحاد ہے 8 پارٹیوں کا اس حکومت میں, وہ دیکھیں گے کہ بہت سی چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ان کو دیکھیں گے سامنے کہ اگر انہیں صدر بنایا جائے تو بنا لیا جائے گا, اگر کوئی اور موضوع ہوگا تو اس کو بنا لیا جائے گا. سر, آپ نے جیسے ذکر کیا کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں اس کا فیصلہ کریں گی, کیا مولانا تو خود شاید کسی بیان میں اس خواہش کا اظہار بھی کر چکے ہیں, ان کے علاوہ بھی کوئی ایسی قداور شخصیت ہے جو چاہتی ہے کہ انہیں صدر مملکت کے عہدے پر بٹھایا جائے؟ میرا خیال ہے اور تو کسی طرف سے نہیں آیا. آپ دیکھیں نا, یہ بات کہہ دی گئی ہے کہ چیئرمین جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے قاسم اپنا یوسف رضا گیلانی ہوں گے, قومی اسمبلی کے اسپیکر ان کے راجہ پرویز اشرف ہو گئے. لیکن 2 بڑے اداروں کی سربراہیاں, پارلیمنٹ کے 2 ایوان ہیں, دونوں کی سربراہیاں پیپلز پارٹی کے پاس چلیں گی. وزارتیں بہت سی ہو گئیں, وزیر خارجہ کا قلمدان ان کو دیا گیا. اس کے بعد اب باقی بھی دیکھیں گے. اصل مسئلہ یہ ہے اس وقت تاریخ اپنے صفحات کھول کر بیٹھی ہے اور وہ دیکھ رہی ہے پی ڈی ایم کے اور پیپلز پارٹی اور اے این پی اور جتنی پارٹیاں اس وقت حکومت میں ہیں ان سب کے بالخصوص سربراہوں کی طرف کہ وہ اپنے کردار سے ملک اور قوم کو بحران سے نکال کے اپنا اتحاد برقرار رکھتے ہوئے تاریخ کے صفحات پر اپنا ذکر سنہری حروف میں لکھاتے ہیں یا کسی اور رنگ میں لکھواتے ہیں. جو آپ نے آخری الفاظ ادا کیے کہ کیا سنہری حروف میں نام لکھا جائے گا, یا یہ جو یا کا آپ نے لفظ استعمال کیا, اس کے بہت سارے معنی ہیں. آخری سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ
یہ بھی کہا جا رہا ہے مختلف میڈیا کے حلقوں میں اور سیاسی حلقوں میں بھی گفتگو کی جا رہی ہے کہ خاص طور پر پیپلز پارٹی جو سب سے بڑی جماعت ہے مسلم لیگ نون کے بعد، جن کے سب سے زیادہ ممبران بھی ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ صرف کچھ ایسے آئینی عہدے اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اسپیکر ہو وفاقی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسمبلی کا اور قومی اسمبلی کا، اور سینٹ ہو، سینٹ کا چیئرمین اور سارا سنجرانی صاحب کی جگہ پہ وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ وہ کچھ ایسے عہدے ڈیمانڈ کر رہے ہیں جیسے گورنرشپ ہے، جن پر براہ راست تنقید نہیں ہو سکتی، اور وہ عہدے جو عوام کو براہ راست جواب دہ ہوتے ہیں ان پر وہ آنا نہیں چاہتے۔ بلاول بھٹو کی نشست بھی آج خالی رہی جب حلف اٹھایا گیا، تو کیا معاملہ ہے اس میں؟ کتنی صداقت ہے سر اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں جی، میں وہاں بیٹھا ہوا تو نہیں تھا، لوگ اپنے اپنے تجزیے تخمینے پیش کرتے ہیں، تجزیے کرتے رہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کو ذمہ داری اٹھانے سے اگر کسی کا تجزیہ درست ہے تو میں سمجھتا ہوں پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے، نہ میرا خیال ہے پیچھے ہٹے گی۔ باقی ایک مرتبہ جب سب نے مل کے عمران خان کی نااہل حکومت کو، کرپٹ حکومت کو ہٹایا ہے، جو ملک کا بیڑا ہی غرق کر رہی تھی، اپنے دوستوں کے ساتھ لڑائیاں کر کے اس نے بین الاقوامی سطح پہ بھی ملک کو برباد کر دیا، تو اس کے بعد تو پھر یہ سارے یوں سمجھیں کہ یک جان 8 کالب، صحیح، ٹھیک ہے جی؟ صحیح، تو یہ یک جان و 2 کالب نہیں، یک جان و 8 کالب، جی ہاں، جی 8 کالب ہے۔ ہاں، تو اس میں سے اگر انہوں نے یک جان اور 8 کالب کی بجائے کوئی اور کسی نے بھی، ہاں، میں نے صحیح، جیسے پہلے کہا، ہاں، تو قوم اتنی بے وقوف نہیں ہے۔ صحیح، آج کل پرنٹ میڈیا کا، الیکٹرانک میڈیا کا، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اور کوئی اپنے آپ کو نہ چھپا سکتا ہے، نہ لوگوں کی تنقید سے بچا سکتا ہے۔ جو بھی اس طرح اس اتحاد کو کمزور کرے گا ان 8 پارٹیوں میں سے، وہ قومی مجرم ہوگا، میں آپ کو بتا دوں۔ بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب، آپ نے آخر میں جس طرح سے کنکلوڈ کیا، یقیناً تمام لوگوں کے ذہن میں یہی بات ہے کہ اگر اتحادی ساتھ چھوڑتے ہیں موجودہ حکومت کا، تو پھر قوم جو ہے وہ ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہے، اور ہر چیز پر ان کی نظر بھی ہے، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کون اپنے کارڈ کہاں کھیل رہا ہے۔ اگر تو مقصد صرف تحریک انصاف کی حکومت کو گھر بھیجنا تھا، وہ مقصد پورا ہو گیا، لیکن اس کے بعد کے جو چیلنجز ہیں، جو مہنگائی کا اژدہا منہ کھولے کھڑا ہے، اور جو دوسرے معاملات ہیں، اس کا دعویٰ کیا گیا تھا پی ڈی ایم کی جانب سے کہ ان مسائل پر قابو پانے کی صلاحیت ان کے پاس موجود ہے۔ اگر وہ کامیاب نہیں ہوتے اور اتحاد بکھرتے جاتے ہیں، تو جس طرح سے صدیق الفاروق صاحب نے کہا کہ وہ قومی مجرم ہوگا۔ اس کا فیصلہ تو آنے والا وقت کرے گا۔ کچھ مزید معاملات پر بھی بات کریں گے۔ پی ٹی آئی سڑکوں پر موجود ہے، ایک بڑے جلسے کی تیاری کی جا رہی ہے لاہور میں، اس کی تفصیلات کیا ہیں اس پر بھی بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پروگرام جواب دو میں ایک بار پھر خوش آمدید ہے۔ جہاں پر ملک میں سیاسی بہچال ہے، وہاں پر معیشت کے میدان میں بہت سارے مسائل درپیش ہیں اس حکومت کو۔ شہباز شریف صاحب اپنے طریقے کوشش کر رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پر عوام کو ریلیف دیا جائے۔ انہوں نے آٹے کی قیمت میں بھی کمی کا اعلان کیا، اور یوٹیلیٹی سٹورز اور جو آپ کا رمضان بازار ہے اس میں کم قیمت پر ملے گا۔ چینی کی قیمت بھی کم کرنے کی انہوں نے جو ہے وہ احکامات جاری کیے، اور فلور ملز ایسوسی ایشن کی جانب کا خیر مقدم بھی کیا جا رہا ہے کہ ریلیف پر چینی اور آٹا لوگوں کو ملے گا۔ دوسری طرف جو انڈسٹری کے مسائل ہیں اور معیشت کے میدان میں جو اتار چڑھاؤ ہے، ڈالر کی قیمت کبھی نیچے آتی ہے اور کبھی وہ ایک دم سے جو ہے وہ دوبارہ سے تیزی پکڑتی ہے، جس کی وجہ سے اسٹاک ایکسچینج کا اوپر اور نیچے ہونا بھی سرمایہ کاروں کے لیے پریشان کن ہے۔ اس سارے جو سیاسی ماحول کے بعد جو معیشت کے میدان میں مسائل ہیں، اس کا حل کیا ہے؟ کیا موجودہ جو نئی حکومت ہے اس سے انڈسٹریلسٹ جو ہیں وہ مطمئن ہیں، ان کو کچھ توقعات ہیں، یا پچھلی جو حکومت تھی اس کے تناظر میں ہی جو ایک مد جزر کی کیفیت تھی وہ اب بھی قائم رہے گی؟ اس پر تفصیلی بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسٹوڈیو میں ٹیلی فون لائن پر موجود ہے ملک منظور صاحب، اکانومسٹ ہیں، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں۔ ملک منظور صاحب، یہ بتائیے گا کہ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت گئی ہے اور فوراً سے اسٹاک ایکسچینج اوپر بھی گیا اور ڈالر کی قیمت بھی 7-8 روپے نیچے آئی، آج پھر اس میں ذرا تیزی دیکھی گئی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت ایک طرف دعوے کر رہی ہے کہ ہمارے پاس تمام مسائل کا حل ہے، جس کی بنیاد پر انہوں نے پی ٹی آئی کی حکومت کو بھی گھر بھیجا ہے، کیا اس نئی حکومت سے آپ کو کوئی توقعات ہیں؟ یہ قابو پا سکیں گی اور آپ کی امیدوں پر پورا اتر سکیں گے سر؟ ہلو جی ملک صاحب، اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو میرے سوال کا جواب دیجیے گا۔
मलिक मंजूर साहब, अगर मुझे आप सुन पा रहे हैं तो ये बताइएगा कि क्या मौजूदा जो मुआशी मामलात हैं, आप नई हुकूमत से क्या एक्सपेक्ट करते हैं? क्या इन पर काबू पा सकेगी या मईशत का ये जिन है इस तरह ही बेकाबू रहेगा? सर, अगर मेरी आवाज आपको सुन आ रही है तो मैं जो बात में आपको समझाऊं वो ये है कि मौजूदा हम कोशिश करते हैं कि मलिक मंजूर साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया। खत नज़रत हम बात कर रहे थे कि मईशत का जो मैदान है उसमें जो मौजूदा मसाइल हैं उन पर काबू पाने के लिए हुकूमत की जो तगदो है वो तो जारी है। उन्होंने एक मुआशी माहिरीन का एक इजलास भी बुलाया और उन्होंने कोशिश की कि तमाम लोगों से तजावीज़ दी जा सके और कोशिश की जाए कि मुआशी मसाइल का हल लोगों के सामने रखा जाए और उसके ऊपर तेज़ी से अमल भी किया जाए, क्योंकि महंगाई का जो जिन है वो बेकाबू है और मईशत की जो बिगड़ी हुई सूरत हाल है उसके हवाले से पीटीआई हुकूमत तो बार बार एक वावेला करती थी कि इसकी जो जिम्मेदारी है वो इंटरनेशनल मार्केट पर है। जब पेट्रोल की कीमतें ऊपर जाती हैं या मुख्तलिफ मामलात में हुकूमत को जो दी गई सब्सिडी है वो ख़त्म करने की ज़रूरत पेश आती है, IMF के साथ जो हमारे मुआहदे हैं उनकी हवाले से भी उनकी पासदारी करना ज़रूरी होती है, तो हुकूमत को बहुत सारे मसाइल थे और महंगाई के मामले में ख़ास तौर पर ये कहा गया था कि ये आलमी जो मंडी है उसमें जब कीमतें ऊपर जाती हैं तो उसकी वजह से बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। हम इस मामले का हल ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत सारे मुआशी जो मसाइल हैं उनके हल के लिए हमारे साथ मुख्तलिफ माहिरीन की राय भी ली जाती है। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है मलिक मंजूर साहब, माहिर इकॉनमी है, मैं उनसे तफसीलात जानने की कोशिश। आपको आवाज़ पहुँच रही है सर? जी, अब बिल्कुल क्लियर आ रही है। मलिक साहब बताइएगा कि इस मौजूदा हुकूमत से आपकी क्या तवक्कुआत हैं? क्या ये इंडस्ट्रियलिस्ट के तवक्कुआत पर पूरा उतर सकेंगे और जो मुआशी तौर पर जो अदम इस्तेहकाम है उसमें कुछ इस्तेहकाम लाने की जो कोशिश की जा रही है लगता है कि बराबर होंगी और कुछ स्टेबिलिटी आएगी? सर देखिए, सबसे बड़ी बात है कि ये एक्सपीरियंस लोग भी हैं, लेकिन असल मसला ये है कि ये कितना डिलीवर करने के लिए इरादा करते हैं। देखिए, इस वक्त मुल्क के अंदर कुछ बहुत बड़े चैलेंजेस भी हैं, लेकिन इतने बड़े चैलेंजेस नहीं होते अगर आप उसको विलफुली डिलीवर करना चाहें। सबसे पहला चैलेंज ये है इस मुल्क में कि इसमें गवर्नमेंट को बहुत सारे रिफॉर्म करने चाहिए जो माजी से ये एक्सपीरियंस में रखते हैं। पहले सब लोगों ने इक़्तिदार को एक ही हाथ में रखने के लिए, डिक्टोरियल बेस करने के लिए बहुत सारी अमेंडमेंट की थी। आज इनको नीचे की तरफ वो डिलीवर करने, FBR के अंदर रिफॉर्म करें, स्टेट बैंक के अंदर रिफॉर्म करें, जहां जहां पॉकेट्स रखी गई थी, पोटेंशियल ऑफ क्राइम रखा गया था, माजी में रखा गया था या प्रेजेंटली वो अभी कंटिन्यू किसी वजह से भी कर रहा है, ये वक्त के साथ हो गया, उसको खत्म करें। अभी देखें, इस मुल्क में सबसे बड़ा मसला ये है कि एनर्जी की जो प्राइसेस हैं वो अनकंट्रोल्ड है, जो इंडस्ट्री के लिए जो है ना वो जहर कातिल है। देखिए, मुझे कोई भी बंदा कारोबार में हो उसे पता है कि एक दिन के अंदर मेरी प्रोडक्शन होके मेरे पैसे वापस नहीं आते। तो अगर मेरी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ही कंट्रोल नहीं होती तो मैं किस बुनियाद पर कारोबार करूंगा? फिर पाकिस्तान का मसला ये है कि हम इंपोर्ट को हमेशा डिस्करेज करते हैं, जो होना भी चाहिए, लेकिन हम इंपोर्ट की रिप्लेसमेंट के लिए प्लानिंग नहीं करते, ना उसके लिए फंड छोड़ने को तैयार है। आप देखें कि आप FBR हमें रिफंड भी नहीं देता। जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, लोकल कंजम्पशन के लिए काम करते हैं, उनके रिफंड रोक के बैठे रहते हैं और उनके ऊपर आप एक टारगेट रख के और पैसे उनसे वसूल करते रहते हैं, ना पिछले पैसे देते हैं बल्कि और पैसे। तो अच्छा मलिक साहब, ये बताइएगा कि जब हुकूमत की तब्दीली हुई तो एकदम से स्टॉक मार्केट भी ऊपर गया, डॉलर की कीमत भी नीचे आई, जबकि दूसरी जानिब PTI तो उसके फौरन बाद अगले दिन से सड़कों पर मौजूद है। तो हम हमेशा एक बात सुनते हैं कि सियासी अदम इस्तेकाम जो है वो सरमायादार के लिए बहुत सारे मसाइल लेके आते हैं और अपने सरमायाकारी को रोकते हैं, लेकिन यहाँ जैसी हुकूमत तब्दील हुई, अपोजिशन जो कल की हुकूमत थी वो सड़कों पर आई, लेकिन स्टॉक एक्सचेंज एकदम से बूस्ट अप हुई और डॉलर की कीमत भी नीचे आई। अचानक इतनी तब्दीली कैसे, और वो बिल्कुल अपोजिट सियासी हालात के? लेकिन सर आज देखिए ना, डॉलर फिर ₹2 कुछ ऊपर चला गया, ये तो सरकमस्टांशियल होता है। देखिए, दुनिया भर में जहाँ पे कंट्रोल्ड इकोनॉमी होती है ना, वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जरूरी है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए, लेकिन जहाँ पे डिक्टोरियल गवर्नमेंट नहीं है और इख्तियार सेंट्रलाइज नहीं है, वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी डिपेंड करती है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के ऊपर। हमें अपने सारे पैटर्न को चेंज करना है, हमें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ जाना है, क्योंकि हमने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के चक्कर में पिछले 40 साल में या 50 साल में आप देखें कि हमने अपने मुल्क को कितना मकरूज किए। आज जरूरत ये है कि मेरी ऐसी पॉलिसीज बने जिससे मेरे मुल्क के अंदर इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट हो, जिसके अंदर हमारे यहाँ जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करें, पब्लिक सेक्टर क्रिएट करें, और उसके बाद जो बिजनेस है वो कॉम्पिटिटिव हो
اور وہ ویلیو ایڈیشن کی طرف جائے. یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے ہمیں بہت ساری ایسے پورشن میں انویسٹمنٹ کرنی ہے, جیسے لیبارٹریز ہیں, جیسے ٹرانسپورٹیشن موڈ ہے. جیسے دیکھیے آپ نے ایک اسٹرکچرل چینج نہ کیے بغیر اس ملک کے فیوچر کی بات اگر کریں, پریزنٹلی تو سروائیو ہو جائے گا, سارے اسمارٹ ہیں, سب کے تعلقات ہیں, کہیں نہ کہیں سے لکونہ نکال لیں گے. بٹ اگر ہم پاکستان کی بات کریں ان فیوچر نیو کمنگ جنریشن کے لیے, تو ہمیں اپنے سٹرکچر کو بالکل ماسٹرلی ڈیزائن کرنا پڑے گا, دوبارہ سے پڑھنا پڑے گا, اور اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ کر کے لے کے چلنا پڑے گا. یہ وقتی طور پہ ڈالر اوپر ہو جائے گا, نیچے ہو جائے گا, اس سے ملک نہیں چلے گا. 10 دن کے بعد, 6 مہینے کے بعد جب آپ دیکھیں گے تو ڈالر اور اوپر چلا گیا ہوگا. ملک صاحب, اس سے پہلے بھی ہم آپ کو اپنے پروگرام میں لیتے ہیں اور آپ کا تجزیہ ہمیشہ حقائق کے بہت قریب ہوتا ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ حکومت 1 سال میکسیمم چلے گی؟ اس سے پہلے جب جو حکومت تھی اس نے بھی بہت سارے دعوے کیے, لیکن انہوں نے ہمیشہ یہ کہا کہ ہماری جو معاشی پالیسی ہیں ان کے اوپر بہت سارے چیک اینڈ بیلنس ہیں, خاص طور پہ IMF کا ذکر کیا جاتا ہے. جو پچھلے عرصے میں عمران خان صاحب حکومت نے, سابق وزیر اعظم نے جب پیٹرول کی قیمتوں پہ ریلیف دیا تو IMF کی جانب سے اس پر بہت سارے تحفظات آئے, اور اپوزیشن نے بھی, جو آج کی حکومت ہے, بہت تنقید کی تھی. لیکن جب یہ حکومت میں آئے شہباز شریف صاحب تو بطور وزیر اعظم انہوں نے ان قیمتوں کو مستحکم رکھنے کا ہی اعلان کیا ہے. اپوزیشن میں جو دعویٰ تھا وہ حکومت میں آتے وہ بدل کیسے گیا سر؟ سر دیکھیے, بات یہ ہے کہ ابھی پاکستان کو اور بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. وہ یہ کہ پاکستان میں آپ نے LC کے اوپر مارجن کر دیا 100%. اب 100% کو تھوڑا سا آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ اگر ڈالر کے اندر ہے تو ڈالر آج اگر 182 کا ہے تو LC آپ میری 182 ڈالر کے حساب سے کھولیں گے نا, میں نے فورن سے مال منگوانا ہے. لیکن جب اسٹیٹ بینک کھولے گا, جہاں بینک جس کے پاس میں جاؤں گا وہ کھولے گا, تو کم از کم 110% اور ایڈیشنل سیکورٹی مانگے گا کہ جب آپ کا 3 مہینے کے بعد مال آئے گا, یہ 4 مہینے کے بعد مال آئے گا, یہ 2 مہینے کے بعد مال آئے گا, اس وقت میں نہیں جانتا کہ اسپیکولیشن کیا ہے ڈالر کے اس وقت کی ویلیو کی. تو وہ اپنے آپ کو سیکور رکھنے کے لیے, تو آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جب بڑھے گی تو آپ انڈسٹری کو کیسے ریلیف دے سکتے ہیں اور انڈسٹری کیسے چلے گی؟ اب لوگوں نے کیا کیا ہے کہ وہ دوسرے ملکوں میں جا کے اپنی کمپنی اسٹیبلش کر رہے ہیں, اور وہ وہاں سے LCs کھولیں گے, اور تاکہ ان کا شارٹ ٹائم رہے پاکستان میں مال دینے کے لیے. دیکھیں, ہمیں پوری طرح سے اسٹڈی کرنا پڑے گا کہ آج کی دنیا اکنامک پالیسی کے ساتھ چلتی ہے, پولیٹیکل مینیجر ہیں. اگر ہم پولیٹیکل لیڈرشپ کے پیچھے پڑیں گے تو اس ملک کو نقصان پہنچائیں گے. دے آر دا اونلی مینیجرز. ٹھیک ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اکانومی کے ایسے ماڈل لے کے آئیں, اور جو انڈسٹری ہے اس کو صرف ایکسپورٹ بیس نہ سمجھیں, اس کو امپورٹ ریپلیسمنٹ کے طور پہ بھی لوگوں کو الاؤ کریں. تو ملک صاحب, پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ وقتی طور پر جو اقدامات کیے جا رہے ہیں صرف عوام کے جوش و خروش کو اور پولیٹیکل جو ایجیٹیشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے کیے جا رہے ہیں, آلٹرنیٹلی تو اس کا معیشت کو نقصان ہی ہے؟ سر ایسا ہی ہے کہ آپ دیکھیں نا, جوش و نعروں کو بھی آپ کو فوڈ دینا ہے, آپ نے فوڈ فار تھاٹ دینا ہے. لیکن ہم تو بات کر رہے ہیں کہ جو جینون چیزیں ہیں, وہ جینون چیز نمبر 1 ہے کہ آپ FDR کے اندر ریفارم لائیں, سیل ٹیکس کو ایڈوانس پہ ختم کریں اور ریٹیل پہ جا کے اس کو کلیکٹ کریں. میری ڈاکومنٹیشن سے جان چھڑائیں, جس میں میں ہر وقت ایک آفیسر تک آنا ہوں, اور ملک کے پورے نظام کو کانسٹیٹیوشن سے لے کے لا سے لے کے پالیسی میکنگ تک کو ری اسٹڈی کریں, ری وزٹ کریں, تاکہ اس ملک کے اندر جہاں جہاں کسی نے بھی کسی وجہ سے بھی لکونے بنائے ہوئے ہیں, شارٹ ہیونز بنائے ہوئے ہیں, ان ہیونز کو ختم کر کے ہم لوگوں کو کمپٹیشن کی طرف لے کے آئیں اور سوچ کی طرف لے کے آئیں, لوگوں کی مینٹل کیپیسٹی انکریز کریں. تو ملک صاحب, اس حکومت سے پھر آپ کے فائنل ورڈز آپ کے چاہتا ہوں کہ کیا توقعات ہوں, کیا یہ کتنے کم عرصے میں کچھ کر پائیں گے سر؟ جی ابھی یہ اتنا ٹائم ہی چاہیے ان کو ڈیسیژن لینے میں. یہ آج چیز طے کریں کہ کوئی پالیسی جو ہے وہ آؤٹ آف لا نہیں ہوگی, ڈسکریشن ختم. ہر ادارہ اپنی SOP ورکنگ کے ڈپازٹ کرے سپریم کورٹ آف پاکستان کو اور گورنمنٹ کو, اور اس کے مطابق کام کرے. کسی آفیسر کی اتھارٹی نہیں کہ وہ آگے ہر وقت. تو ملک صاحب, کیا پچھلی حکومت ان تمام SOPs کو فالو نہیں کر رہی تھی, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں کر رہی تھی, بالکل نہیں کر رہی تھی. جہاں وہ بات سننے کو تیار تھے, یہ اگر ان کی میں مثال دوں, زرداری صاحب کے دور میں ہم 10 لیٹر لکھتے تھے تو ہمیں 6 کا جواب آتا تھا. نواز شریف صاحب کو لیٹر لکھتے تھے 10 میں سے تو 4 کا جواب آتا تھا, جس میں 1-2 غلط بھی ہوتے تھے. اور ان کو ہم نے 10 لیٹر لکھے تو انہوں نے 1 کا جواب بھی دیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ ملک منظور صاحب, میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے وقت دیا. انہوں نے جو بات کیا وہ تو بالکل ایسی ہے کہ ان کے مطابق PTI کی حکومت بالکل بھی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہی تھی, اور جو ملک کے مختلف اکانومی کے شعبوں سے تعلق رکھنے والے, انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں, وہ جب حکومت سے کسی مسئلے کے بارے میں رجوع کرتے تھے اس کا جواب نہیں دیا جاتا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ موجودہ حکومت کیا ایسے اقدامات کرتی ہے کہ جو ہمارے انڈسٹریلسٹ ہیں اور جو ہمارے اکانومسٹ ہیں وہ مطمئن بھی
ہو اور ملک کی جو اکانومی ہے وہ بھی گروم کرنا شروع کرے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان غفران چغتائی کو اجازت دیجیے. پروگرام جواب دو کا وقت ختم ہوا. اللہ حافظ.